नाज़रीन आदाब, 11 अप्रैल 2023 मुताबिक 19 रमजान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश पुलिस ने लखीमपुर खीरी के काशीराम इलाके में रियासती सरकारी इमलाक पर मुबैना तौर पर लाउड स्पीकर लगाने और इज्तिमाई नमाज अदा करने के इल्जाम में 28 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस ने FIR में मोहम्मद आदिल, जुम्मन खान और निशा खान समेत 25 दीगर नामालूम अफराद को नामजद किया है। शिकायत कुनिंदा राम गोपाल पांडे का कहना है कि काशीराम कॉलोनी में बच्चों के लिए एक पेशेवराना स्कूल है जिसे रियासत ने बनाया था। इस पर एक खास मजहब के कुछ लोगों ने नमाज पढ़ने की कोशिश की जिससे हमारे मजहबी जज्बात को ठेस पहुंची है। हम उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पीर के रोज कहा कि वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद में वजू के मुतबादिल इंतजाम से मुताल्लिक एक अर्जी पर वो 14 अप्रैल को समाअत करेगा। अर्जी में कहा गया है कि रमजान की वजह से मस्जिद में नमाजियों की तादाद बढ़ गई है, इसीलिए वो इस मसले पर जोर दे रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने तृणमूल कांग्रेस, NCP और CPI से कौमी पार्टी का दर्जा वापस ले लिया है क्योंकि मुल्क भर में उन तीनों जमातों का वोट शेयर 6% से भी कम रह गया है। इसके अलावा राष्ट्रीय लोकदल से रियासती सतह की पार्टी का दर्जा भी वापस लिया गया है। वहीं दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी को कौमी पार्टी का दर्जा मिल गया है। आपको बता दें किसी पार्टी को कौमी पार्टी का दर्जा हासिल करने के लिए लोकसभा या असेंबली इंतखाबात में 4 रियासतों में 6% वोट हासिल करना जरूरी होता है। आपने पहले ही 3 रियासतों दिल्ली, पंजाब और गोवा में 6% से ज्यादा वोट शेयर हासिल कर लिया था। उसके बाद उसे गुजरात या हिमाचल में 6% से ज्यादा वोट हासिल करने की जरूरत थी। आपको गुजरात में तकरीबन 13% वोट मिले। ऐसे में यह कौमी पार्टी बन चुकी है। हरियाणा के सोनीपत में इतवार की रात देर गए मुसल्लह अफराद ने सांदल कलां गांव में वाक़े एक मस्जिद में घुसकर वहां नमाज तरावी पढ़ने वालों को लाठी डंडों से बुरी तरह मारा पीटा और मस्जिद में तोड़फोड़ की। दैनिक जागरण और TV9 भारत के मुताबिक हमले में कई लोग जख्मी हुए हैं जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में दाखिल कराया गया है। हमलावरों की तादाद 15 से 20 बताई जा रही है। जायवादात पर बड़ी तादाद में पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है। गांव में कशीदगी का माहौल है। पुलिस हुक्काम के मुताबिक 18 नामजद अफराद समेत 19 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस ने अब तक 16 नौजवानों को हिरासत में भी ले लिया है। हिंदुस्तान में फिरका परस्ती के बढ़ते वाकयात के दरमियान दिल्ली के खास इलाके को मुल्क का पहला हिंदू राज जिला बनाने का मुतालबा किया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिल्ली फसाद के 3 साल बाद इतवार के रोज हिंदू राष्ट्र पंचायत के लीडरों ने शुमाल मशरकी दिल्ली को मुल्क का पहला हिंदू राज जिला बनाने का मुतालबा किया था। तंजीम के लीडरों का बयान सामने आने के बाद BJP ने खुद को उससे अलग कर लिया था। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक पुलिस ने दिल्ली में हिंदू राष्ट्र पंचायत का इनेकाद करने वालों के खिलाफ FIR दर्ज कर ली है। मरकजी हुकूमत के जरिए फौज में भर्ती के लिए लाए गए मशहूर मनसूबा अग्निपथ के खिलाफ दाखिल 2 अर्जियों को पीर के रोज सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। अदालत उज़्मा ने अपने तबसरे में वाज़ेह लफ्जों में कहा कि यह मनसूबा मनमाना नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि मफाद आम्मा दीगर नजरियात से ज्यादा अहम है। इसके साथ ही अदालत ने यह भी कहा कि अग्निपथ मनसूबा शुरू होने से पहले फौज भर्ती के अमल में मुंतखब हो चुके उम्मीदवारों को तकर्रुर का हक नहीं है। सिटी मोंटेसरी स्कूल फिल्म्स डिवीजन के जेर एहतमाम दुनिया का सबसे बड़ा बैनुल-अक़वामी चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल कानपुर रोड ऑडिटोरियम में शुरू हुआ, जिसका मकसद किरदार साजी और आने वाली नस्लों की हमगीर तरक्की है। रियासत के नायब वज़ीर आला मिस्टर ब्रजेश पाठक ने चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल का इफ्तिताह करते हुए कहा कि बच्चे जो बचपन में देखते हैं वो बड़े होकर बन जाते हैं। इस फिल्म फेस्टिवल में बच्चों की अच्छी फिल्में मुफ्त दिखाई जा रही हैं, जिससे बच्चों में अखलाकियात परवान चढ़ेंगे। इस मौके पर नामवर अदाकार मिस्टर सुदेश बेरी और डायरेक्टर और स्क्रिप्ट राइटर मोहतरमा ज्योति कपूर दास मौजूद रहे। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने कहा है कि BJP हुकूमत के मियाद-ए-कार में सड़क बनाने से लेकर दवाओं की खरीद तक हर सतह पर बदउनवानी और कमीशन खोरी का दौरा है। आज पीर को जारी बयान में उन्होंने कहा कि हर एक जिले के तामीराती काम में बदउनवानी की सतहें खुलती जा रही हैं। ऐसी बदउनवानी किसी हुकूमत में नहीं हुई थी। स्मार्ट सिटी और गंगा की सफाई के नाम पर जमकर लूट हुई है। हुक्मरान जमात के MLA खुद अपनी ही हुकूमत की बदउनवानी का इंकिशाफ का खत लिखकर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सड़कों पर आवारा मवेशी घूमते हैं, सांडों के हमले में हर दिन लोगों की मौतें हो रही हैं। इन अमवात के लिए BJP हुकूमत ही जिम्मेदार है। बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो मायावती
مایاوتی نے پیر کو ایک پریس کانفرنس کر کے بلدیاتی انتخابات کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے اور حکومت اور متعلقہ حکام سے اپیل کی ہے کہ یہ انتخابات EVM کے ذریعے نہیں بلکہ بیلٹ پیپر کے ذریعے کرائے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ BSP ان انتخابات میں پوری تیاری اور جوش کے ساتھ لڑے گی۔ مایاوتی نے مافیا عتیق احمد کے خاندان والوں کو ٹکٹ دینے پر بھی صورتحال واضح کرتے ہوئے کہا کہ پریاگ راج میں امیش پال کے قتل کے حقائق سامنے آ چکے ہیں اور جیسے ہی اس واقعے میں عتیق کی اہلیہ کا نام سامنے آیا وہ فرار ہو گئی۔ ایسے میں ہماری پارٹی نہ تو عتیق کی اہلیہ کو میئر کا ٹکٹ دے گی اور نہ ہی ان کے خاندان کے کسی فرد کو۔ ضلع کانپور کے قدوائی نگر میں خوفناک آتش زدنی ہوئی ہے۔ پیر کی صبح یہاں تقریباً 40 دکانوں میں آگ لگ گئی۔ تمام دکانیں ریڈی میڈ کپڑوں کی بتائی جا رہی ہیں۔ آگ لگنے کی وجہ کا ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے۔ اطلاع ملتے ہی بابو پوروا پولیس اسٹیشن کی فورس اور فائر بریگیڈ کی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ مقامی لوگوں نے بتایا کہ تمام دکانیں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی تھیں۔ یہ دکانیں لکڑی کے تختوں پر بنی تھیں جس کی وجہ سے ایک کے بعد ایک 40 دکانوں میں آگ لگ گئی۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ دکانوں میں رکھا تقریباً 35 سے 40 لاکھ روپے کا سامان پوری طرح سے جل گیا۔ لکھنؤ کی درگاہ حضرت مخدوم شاہ مینا شاہ کی جامع مسجد میں تراویح کے دوران قرآن کریم کا دوسرا دور مکمل ہوا جسے حافظ محمد زید شاہد نے 2.5 پارہ یومیہ پڑھ کر مکمل کیا۔ انہیں ہدایہ اور تحائف سے نوازا گیا۔ سجادہ نشین و متولی پیرزادہ شیخ راشد علی مینائی نے کہا کہ قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے فرض ہے۔ اگر مسلم قوم قرآن مجید کی تعلیم سے آراستہ ہو کر اسلامی تاریخ سے واقف ہو جائے تو مسلم معاشرہ تمام برائیوں سے پاک ہو جائے۔ آخر میں ملک و ملت کے لیے دعا کی گئی۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق الجزائر میں امام مسجد کو دوران تراویح کندھے پر چڑھنے والی بلی سے حسن سلوک نے انہیں اعلیٰ ترین ملکی اعزاز سے نوازا گیا ہے۔ گزشتہ دنوں سوشل میڈیا پر الجزائر کی مسجد ابوبکر صدیق میں تراویح کے دوران بلی کے امام مسجد کے کندھے پر چڑھنے اور اٹکھیلیاں کرنے کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس کو دنیا بھر کے صارفین نے بے حد سراہا تھا۔ ویڈیو میں دیکھا گیا کہ بلی کے کندھے پر چڑھنے کے باوجود امام مسجد کے نماز میں خشوع اور خضوع میں کوئی کمی نہیں آئی۔ بلی امام مسجد کے ساتھ اٹکھیلیاں کرتی رہی۔ اس دوران امام مسجد قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہے۔ بلی رکوع میں جانے سے پہلے اچانک خود ہی امام مسجد کے کندھے سے اتر کر چلی گئی۔ بلی کے ساتھ اس حسن سلوک پر امام مسجد الشیخ ولید کو حکومت الجزائر کی جانب سے استقبالیہ دیا گیا اور ملک کے اعلیٰ ترین اعزاز سے بھی نوازا گیا ہے۔ تائیوان کے قریب تیسرے روز بھی چین کی جنگی مشقوں کا سلسلہ جاری ہے جن میں ہتھیاروں کے ساتھ جنگی طیارے اور طیارہ بردار جنگی جہاز بھی حصہ لے رہے ہیں۔ تائیوانی صدر کے دورہ امریکہ پر مشتعل ہو کر چین نے جوائنٹ سورڈ کے نام سے جنگی مشقوں کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ چینی فوج کے مشرقی کمان کے حوالے سے سرکاری نشریاتی ادارے CCTV نے پیر کے روز بتایا کہ ہتھیاروں کے ساتھ H-6 کے جنگی ہتھیاروں نے جنگی مشقیں کی ہیں۔ تائیوان کی وزارت دفاع نے بتایا کہ اس نے تائیوان کے اطراف میں 70 چینی فوجی طیاروں اور 11 جنگی جہازوں کا پتہ لگایا ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنانی نے پیر کے روز پریس کانفرنس میں کہا کہ فلسطینی عوام کی حمایت میں عالمی برادری کا کردار وقت کی ایک اہم ضرورت ہے۔ اسلامی ممالک کی ذمہ داری ہے کہ وہ مسئلہ فلسطین سے توجہ ہٹانے کے لیے غاصب صہیونی حکومت کی کوششوں کو ناکام بنانے کی کوشش کریں۔ ناصر کنانی نے غاصب صہیونی حکومت کے وجود کو علاقے میں امن و سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیا اور کہا کہ مسلم ملکوں کو چاہیے کہ غاصب صہیونی حکومت کی غاصبانہ پالیسیوں کے مقابلے میں ڈٹ جائیں اور اس کی کوئی بھی سازش کامیاب نہ ہونے دیں۔ پوپ فرانسس نے اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان کشیدگی میں اضافے پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے دنیا میں امن کی راہ میں حائل رکاوٹوں کی مذمت کی ہے۔ اس تشویش کا اظہار انہوں نے ایسٹر کی تقریب سے خطاب کے دوران کیا۔ رپورٹ کے مطابق انہوں نے سینٹ پیٹرز اسکوائر میں تقریباً 1 لاکھ افراد کے ہجوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نئے تشدد کے آغاز سے اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان مذاکرات کی بحالی کے لیے مطلوبہ ماحول کو خطرہ لاحق ہے۔ انہوں نے اپنی تقریر میں روس اور یوکرین جنگ کا خصوصی ذکر کرتے ہوئے کہا کہ امن کے لیے جدوجہد میں یوکرین کی عوام کی مدد کی جائے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔